ओबामा का वाक़या हुआ तो भारत ने विड्रॉ कर दिया पाकिस्तान का मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस। साबिक वज़ीर ख़जाना जो कि अभी हमारे मौजूदा वज़ीर ख़ारिजा हैं इसहाक डार साहब, उनको भारत से तिजारत की याद सताने लगी है। इसहाक डार साहब ने कहा है कि जी पाकिस्तान भारत से तिजारत बहाल करने पर संजीदगी से गौर कर रहा है। एक सख्त किस्म का स्टैंड था कि भारत के साथ कश्मीर के मौजू पर कोई हल तलब जब तक बात ना हो जाए तब तक इस तरह का कोई मरासिम रखे नहीं जाएंगे। लेकिन अभी ये जो एक हल्का सा इशारा दिया है इसहाक डार साहब ने, मसला कश्मीर, जब तक भारत मसला कश्मीर को हल नहीं करता, कश्मीरी हमारे बहन भाइयों पे जुल्म का सिलसिला बंद नहीं करता, वहां मनमाने कवानीन मुसल्लत करना नहीं छोड़ता, इस मौजू पे बात तब तक नहीं की जानी चाहिए। इस वक्त ये बयान देने से आप अपनी फ्रस्ट्रेशन का इजहार कर रहे हैं। ट्रेडर्स तो बहुत बातें करते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट पाकिस्तान के मुतालिक कहेंगे कि जी ट्रेड बहाल हो जाए, लेकिन आपका 15 मिलियन कश्मीरियों का मामला है। और हम मरे जाएंगे उनसे हम तिजारत करें। उन्होंने पाकिस्तान को सनदी तौर पर दहशतगर्दों की सरपरस्ती करने वाला मुल्क करार दे दिए। तो पहले तो भारत से आप ये मुतालबा करें कि वो जो पाकिस्तान को मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस दिया हुआ था वो तो रेस्टोर करे, फिर हम ट्रेड की बात आगे लेकर चलेंगे। तो नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। निक न्यूज़ बर्नर की रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पाकिस्तानी मीडिया चर्चा कर रहा है कि पाकिस्तान भारत से ट्रेड तब तक नहीं करेगा जब तक भारत कश्मीर की पर बात ना करे। और दोस्तों, ना ही भारत को पाकिस्तान से ट्रेड करने की ज़रूरत है, ना ही कश्मीर पर बात करने की, क्योंकि पाकिस्तान को ज़रूरत है भारत से ट्रेड करने की, क्योंकि पाकिस्तान ही भूखा मर रहा है। फल सब्जियाँ पाकिस्तान में महंगी है। और रही कश्मीर की बात, कश्मीर सिर्फ भारत का है और पीओके वाले कश्मीर में पाकिस्तान ने जबरन कब्जा किया हुआ है और पीओके भी भारत का ही हिस्सा है। इन पाकिस्तान वालों को दाल रोटी तो पूरी नहीं हो रही और इन्हें कश्मीर भी चाहिए। और दूसरी तरफ पाकिस्तानी मीडिया ये भी कह रहा है कि पाकिस्तान को भारत से मोस्ट फेवरेट नेशन का स्टेटस वापस चाहिए। अगर भारत को पाकिस्तान के साथ ट्रेड करनी है तो ना ही भारत कभी ट्रेड करेगा और ना ही भारत मोस्ट फेवरेट नेशन का स्टेटस वापस करेगा। पाकिस्तान ही बात करना चाहता है और पाकिस्तान ही मना करता है। भारत को ज़रूरत ही नहीं है, करता रहे उसे जो करना है। तो दोस्तों, देर ना करते हुए चलते हैं आगे की वीडियो की तरफ। धन्यवाद। साबिक वज़ीर ख़जाना जो कि अभी हमारे मौजूदा वज़ीर ख़ारिजा हैं इसहाक डार साहब, उनको भारत से तिजारत की याद सताने लगी है। इसहाक डार साहब ने कहा है कि जी पाकिस्तान भारत से तिजारत बहाल करने पर संजीदगी से गौर कर रहा है। और अब जो दूसरी जानिब ज़राए क्या बताते हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो तिजारती ताल्लुकात हैं उनकी बहाली के हवाले से स्टेक होल्डर्स में कोई इत्तेफाक राय नहीं हुआ है। मैं इसहाक डार साहब आपसे मुखातिब होना चाहती हूँ। इसहाक डार साहब, कुछ होश के नाखून आपको लेने चाहिए। ताली दो हाथ से बजती है। तो डार साहब, अभी तो मुल्क में तमाम जो सूबे और मरकज वहाँ पे काबीनाएं मुकम्मल नहीं हुई हैं, इंतखाबी अमल अभी तक जारी है और अफसोस के साथ कहूँगी जारी तो है लेकिन मुतनाज़े हो चुका है। मुतनाज़े है, चाहे एक सवाल भी उठ रहा हो तो मुतनाज़े ही होता है। यहाँ पे सवालात उठ रहे हैं लेकिन आपको भारत से तिजारती ताल्लुकात की फिक्र सताने लगी है, समझ से बाहर है। तो डार साहब, आप वज़ीर ख़ारिजा हैं, सबसे बड़ी बात आपको तारीख तो मालूम होनी चाहिए ना कि भारत के साथ तिजारत की राह में सबसे बड़ा मसला क्या है। क्या है मसला सबसे बड़ा? मैं याद करवा देती हूँ आपको और हमेशा याद करवाते रहेंगे हम। मसला कश्मीर, जब तक भारत मसला कश्मीर को हल नहीं करता, कश्मीरी हमारे बहन भाइयों पे जुल्म का सिलसिला बंद नहीं करता, वहां मनमाने कवानीन मुसल्लत करना नहीं छोड़ता, इस मौजू पे बात तब तक नहीं की जानी चाहिए। कश्मीर पर कौम का मुत्तफिक का एक ही मौकिफ है कि इसके हल के लिए, इस मसले के हल के बगैर, इसका हमें हल चाहिए और इसके हल के बगैर तिजारत नहीं की जाएगी। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर ने, आपको पता है, दो टोक अंदाज में पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात से इनकार कर दिए। वो हमसे मुज़ाकरात से इनकार करें और हम मरे जाएंगे उनसे हम तिजारत करें। उन्होंने पाकिस्तान को सनदी तौर पर दहशतगर्दों की सरपरस्ती करने वाला मुल्क करार दे दिया है और यहां तक कहे कि माजी को भूलकर बातचीत नहीं हो सकती। उनकी आप बॉडी लैंग्वेज देखें, उनके रवैये देखें कि पाकिस्तान के साथ सारे भी वो करते हैं, दहशतगर्दों को यहां पे भेजते हैं। कुलभूषण कौन था, क्या करने आया था पाकिस्तान में? अभिनंदन जो जहाज लेके गिरा था यहाँ पे, क्या करने आया था पाकिस्तान में? और हम उनके साथ तिजारत की अगर आप बात करेंगे वज़ीर ख़ारिजा होकर, कश्मीर के मसले पर तो पहले बात कर लेना। आप पहले मसला कश्मीर उनसे डिस्कस करें
ان سے ان مسائل پہ بات کریں کہ آپ اپنے جو دہشت گرد ہمارے ملک میں بھیجتے ہیں، جو ہمارے ملک میں آپ انٹرفیرنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دہشت گردی کی کارروائیاں کرتے ہیں، اور ابھی بھی وہاں پہ الیکشن ہے، اور آپ کو پتہ ہے، بچہ جانتا ہے کہ الیکشن کیمپین، خاص طور پہ کہ میں بی جے پی کی حکومت کی بات کروں، جب سے نریندر مودی جو کہ گجرات کا قصاب ہے، جب سے یہ بھارت میں آیا ہے، اور اب بھی الیکشن کیمپین میں آپ دیکھ لیجئے گا، جتنا پاکستان کے خلاف وہ زہر اگلتا ہے، جتنا کشمیر میں ظلم کا سلسلہ بڑھا دیا جاتا ہے، اتنا ہی ان کا ووٹ بینک مضبوط تصور کیا جاتا ہے۔ ان کا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے کہ پاکستان کے خلاف زہر اگلا جائے۔ ان کی تقاریر آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اور اس سے بھی بڑھ کے افسوسناک بات یہ کہ پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیاں کرواتے ہیں ووٹ لینے کے لیے، ظلم کا سلسلہ بڑھا دیا جاتا ہے کشمیری بہن بھائیوں پہ ووٹ لینے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب، آپ کو ایک مشورہ میرے خیال سے، بس تھوڑی سی مہربانی کریں، وزیر خارجہ بنیں، خزانہ چھوڑ دیں۔ آپ اتنے اگر ماہر ہوتے تو ایک اور سوال بھی تو گردش کر رہا ہے نا، تو وزارت خارجہ میں آپ نہ ہوتے اس وقت، آپ اورنگزیب صاحب کی جگہ خود وزیر خزانہ ہوتے۔ اگر آپ کی جگہ اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ بنے ہیں تو پھر کچھ ان میں خاص ہوگا، اور کچھ ایسا تھا جو آپ ڈیلیور نہیں۔ سر کہیے گا، پہلے تو بڑا ایک سخت قسم کا سٹانس تھا کہ بھارت کے ساتھ کشمیر کے موضوع پر کوئی حل طلب جب تک بات نہ ہو جائے تب تک اس طرح کا کوئی مراسم رکھے نہیں جائیں گے، لیکن ابھی یہ جو ایک ہلکا سا اشارہ دیا ہے اسحاق ڈار صاحب نے، آپ کے خیال میں کیا یہ ٹھیک ہے، یا پھر جذبات مجروح ہو سکتے ہیں پاکستانی قوم کے؟ اس وقت یہ بیان ill timed بھی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بھارت میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں 19 اپریل سے، جو کہ 1 جون تک جاری رہیں گے، کئی 3 یا 4 یا 5 جون کو نئی حکومت آئے گی۔ اس وقت یہ بیان دینے سے آپ اپنی فرسٹریشن کا اظہار کر رہے ہیں۔ ٹریڈرز تو بہت باتیں کرتے ہیں، انڈسٹریلی پاکستان کے متعلق کہیں گے کہ جی ٹریڈ بحال ہو جائے، لیکن آپ کا 15 ملین کشمیریوں کا معاملہ ہے۔ عبدالباسط صاحب، جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ اگر یہ بات کابینہ کی سطح پر یا پارلیمنٹ کی سطح پر اگر فرض کرتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، ہمیں دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا میں اب ٹریڈ بہرحال بڑا ایک اہم معاملہ ہے، معیشت بہت اہم ایشو ہو گیا ہے۔ بھارت کے ساتھ پوری دنیا کے ٹریڈ کے معاملات ہیں، جن کے ساتھ ان کے چائنا جیسے جن کے ساتھ ان کے ساتھ کنفلکٹ رہتا ہے، لیکن ٹریڈ وہاں جاری و ساری رہتی ہے۔ تو کیا اگر یہ ہوتا ہے تو پاکستان کے لیے یہ بہتر نہیں ہوگا؟ دیکھیے، پاکستان کے لیے یہ بھی ایک بہت مسکنسیپشن ہے پاکستان اور بھارت کے ٹریڈ کو لے کر۔ اگر 1996 سے اگر آپ دیکھیے، جب بھارت نے موسٹ فیورڈ نیشن اسٹیٹس پاکستان کو دیا، اس وقت سے لے کر آج تک پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ بتدریج اس میں کمی آ رہی ہے، جبکہ بھارت کے جو ایکسپورٹس ہیں ٹو پاکستان اس میں مسلسل اضافہ ہوتا رہا ہے، اور بیلنس آف ٹریڈ بھارت کے حق میں ہی جا رہا ہے۔ اب لوگ یہاں یہ کویسچن بھی کر سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی، ہمیں امپورٹ سے بھی تو فائدہ ہوتا ہے، ہمیں مشینری سستی مل جاتی ہے، جو چیزیں اس وقت وایا دبئی یا سنگاپور آ رہی ہیں وہ ہمیں سستی مل جائیں گی، بھارت سے ہی آ رہی ہیں۔ یہ ایک آرگومنٹ ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو بھی ایک طریقہ کار ہے ان چیزوں کو بحال کرنے کا۔ میں آپ کو تھوڑا سا پیچھے لے کر چلتا ہوں۔ 14 فروری 2019 کو جب پلوامہ کا واقعہ ہوا تو بھارت نے وڈرا کر دیا پاکستان کا موسٹ فیورڈ نیشن اسٹیٹس۔ اس کے بدلے پاکستان پہ جو بھی پاکستان سے امپورٹس بھارت میں ہو رہی تھی 200% ڈیوٹی ان پہ عائد کر دی ٹیرف لائنز پہ۔ تو پہلے تو بھارت سے آپ یہ مطالبہ کریں کہ وہ جو پاکستان کو موسٹ فیورڈ نیشن اسٹیٹس دیا ہوا تھا وہ تو ریسٹور کرے، پھر ہم ٹریڈ کی بات آگے لے کر چلیں گے۔ تو ہم چیزوں کو مکس کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھیے، اس وقت یہ باتیں کرنے کا نہیں ہے، آپ کو بیہائنڈ دا سینز یہ باتیں کرنی چاہیے، انگیجمنٹ بھی آپ کریں، میں یہ نہیں کہتا۔ یہ دیکھیے نا، جو ہی ہمارے وزیر خارجہ نے بیان دیا، دوسری جانب سے جے شنکر کا بیان آ گیا بھارت کے وزیر خارجہ کہ جی نہیں، پہلے تو دہشت گردی کو روکیں، اس کے بعد ہم دیکھا جائے گا۔ تو آپ نے اپنے آپ کو پہلے سے ہی ایک ویک وکٹ پہ آپ لے آئے، تو اب کیا مذاکرات آپ کریں گے؟ کیا لے کیا؟ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک ضرور کریں، اور ساتھ میں شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ ہی دوستوں ایسی ہی لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل کا آئیکن ضرور دبائیں تاکہ سب سے پہلے آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ دھنیہ واد۔